अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हकीम शहबाज बलोच आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अच्छा दोस्तों, आज मैं कुश्ता हीरा बनाने का तरीका सिखा रहा हूँ। वैसे मुसफ़्फ़ा करने का तरीका पहले मैं दे चुका हूँ, तो आज मैं आपको कुश्ता हीरा करने का तरीका दूसरा बता रहा हूँ कि काफ़ी सारे मेरे दोस्त हकीम हज़रात मुझे कह रहे हैं कोई और तरीका मुझे बताएं। तो दोस्तों, मैं आपको ये तरीका बता रहा हूँ। सबसे पहले आपने लेने हैं गुलाब के फूल, उनको कूट कर उसका रस निकालें और उसका पानी मरवक कर लें, यानी कि एक गिलास में रख लें। 7-8 घंटे बाद इसकी मैल नीचे बैठ जाएगी और साफ़ पानी तैर आएगा लाल कलर में, जिस तरह ये पड़ा है। इसी तरीके हीरा लेना है, 1 ग्राम हीरा हो, और उसके बाद ये गैस जो कि सुनियार, सोना, चांदी, तांबा पिघलाते हैं, और एक अदद आपको चाय वाली जाली छानी जो कहते हैं ये, और एक खुटाली जो सुनियार से मिलती है जिसमें हीरा, सोना या चांदी इस तरह की चीज़ें पिघलाते हैं। हीरा तो खैर नहीं पिघलाते, चांदी वगैरह। तो दोस्तों, आपने इसको आग देनी है, गैस से तेज़ आंच देनी है। खुटाली जो है ना सुनियार वाली लेनी है ताकि ये फटे ना। इस तरह आग देनी है कि हीरा आपका बिल्कुल लाल अंगारे की तरह हो जाए। ये नहायत आसान तरीका मैं बता रहा हूँ। सिर्फ गुलाब के पत्तों का, जो कि फूल हैं, उनके पत्तियों का रस निकालना है, फूलों का रस निकालना है, गुलाब के फूलों का। तो दोस्तों, इसकी तारीफ़ तो बहुत बेशुमार किताबों में लिखी है, लेकिन हीरे का कुश्ता उन्होंने कोई अच्छा ख़ास तरीका हमें नहीं दिया किताबों में। कोई किसी चीज़ में, कोई मेंढा के पेशाब में, कोई गधे के पेशाब में, कोई घोड़ी के पेशाब में बता रहा है, कोई कुछ बता रहा है, लेकिन सब गलत और नाकाम। और वो भी हम मुसलमान हैं, हम ऐसी चीज़ों हमें ज़ेब नहीं देते, किसी गंदगी में हम इसको मारें। तो इसका आसान तरीका है, गुलाब की पत्तियों का, फूलों का पानी जो है ना, ये आप निकाल लें। इससे बेहतरीन कुश्ता ये चल के आप देख सकते हैं किस तरह होता है। और इसकी तारीफ़ मैं वैसे बेशुमार बुक रीड करता हूँ, ज़्यादातर कृष्ण लाल पंडित की किताब मैं पढ़ता हूँ। तो उसने एक तारीफ़ लिखी, लेकिन उसने कुश्ते का नहीं बताया इस तरह होता है, लेकिन उसने तारीफ़ लिखी है कुश्ते की, हीरे के कुश्ते की, कि कामिल कुश्ता, और उसकी तारीफ़ और बेनिफिट्स जो उसने बताया वो काबिल दीद हैं। आपकी नज़र कर रहा हूँ, ये आप देखें। तो उसने लिखा है, कोई कुश्ता हमारी नज़र से गुज़रा ही नहीं, ये बेख़ता और ख़ास भरोसे की तरकीब है, जिससे हीरा यकीनन नहायत आला दर्जा का कुश्ता हो जाता है और नहायत आसानी से पिस कर लतीफ़ ज़रात की शक्ल इख्तियार कर लेता है। अफ़ाल और ख़्वाहिश के एतबार से हीरे का कुश्ता एक नादिर रोज़गार चीज़ है और हर किस्म की तौसीफ़ और तारीफ़ से बाला तर है। इसके मुअज़्ज़ज़कार असरात ने बारहा हमें इसकी तारीफ़ में ज़मीन व आसमान के कलाबे मलाने पर मजबूर किया है। इसके पूरे जवाहर इस्तेमाल करने पर ही खिलते हैं। ये वो चीज़ है जो इस हैरत अंगेज़ तरीके का आसानी से पिस जाए, पाउडर नहीं होता, तो इसके हैरत अंगेज़ तरीके से नाक़िस अजसाम को कामिल अजसाम में तब्दील कर सकती है। जिस तरह पारस की पत्थरी काल्मस नाक़िस धातुओं को कामिल धातुओं की शक्ल में तब्दील कर देता है। इसकी एक इम्तियाज़ी सिफत ये भी है कि जिस दवा में शामिल कर दिया जाए उसकी अफ़ाल व ख़्वाहिश में बेहद इजाफ़ा कर देता है। जरियान की किसी दवा में शामिल कर दिया जाए तो सही मानों में अक्सीर जरियान बना देता है, यानी कि ये ठंडी खुश्क होती है। क़ुव्वत बाह के किसी नुस्खे में शामिल कर दिया जाए तो उसके इस्तेमाल क़ुव्वत बाह का दरिया ठाठे मारने लगता है। सेल और देख की किसी लाजवाब दवा में मिला दिया जाए तो घन की तरह खाए हुए जिस्म को भी सर सब्ज़ शादाब कर देने की ताकत रखता है। पुराना साली के असरात को दूर करने वाली किसी मौजून में शामिल करके इस्तेमाल कराया जाए तो असर नौजवानी वापस आ जाती है। सफ़ेद बाल शर्तिया तौर पर सियाह हो जाते हैं। दायमी नज़ला ज़ुकाम की इसके ठीक तरीक़े पर इस्तेमाल करने से नेस्तो नाबूद हो जाते हैं। जिस तरह सूरज की शुआओं के सामने शबनम उड़ जाती है। गर्ज ये कि कुश्ता अलमास एक अक्सीर कामिल है, मगर इसके इस्तेमाल करने वाला कोई फ़न का माहिर और वाकिफ़कार तबीब हो तो इसके अफ़ाल और मुनाफ़े उम्मीदों से बढ़कर ज़ाहिर होते हैं और लिखी हुई तारीफ़ से भी ज़्यादा फ़वाइद इसके अंदर देखने में आते हैं। इस्तेमाल जो है ना इसकी मकदार खुराक एक ख़ास आम हालतों में
2 اور 3 خاص حالتوں میں اور 4 خاص حالتوں میں تنہا استعمال کرنا تو مکھن یا بلائی میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ غذا میں دودھ، گھی وغیرہ مرغن چیزیں استعمال کی جاتی ہیں اس میں۔ ویسے اس کو کسی دوائی میں استعمال کر کے اس میں زیادہ فائدہ اگر لینا ہے تو کسی دوائی میں استعمال کر کے آپ یہ یوز کر سکتے ہیں۔ تو مارنے کا طریقہ میں سامنے دکھا رہا ہوں آپ کو۔ تو چیزوں کا استعمال زیادہ رکھنا چاہیے، مرغن چیزوں کا استعمال زیادہ رکھنا چاہیے۔ کھایا پیا اس سے فوراً ہضم ہوتا ہے اور جزو بدن بنتا ہے۔ مکھن اور بلائی کے علاوہ طبیب کی رائے کے مطابق کسی اور مترکہ سے بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ تنہا استعمال کرنے کی نسبت اسے کسی خاص دوا کے ساتھ استعمال کرنا زیادہ مفید ثابت ہوا ہے۔ اشارہ اوپر دیا گیا ہے کہ جس مرض کی دوا میں شامل کر دیا جائے اسے کامل بنا دیتا ہے۔ تو دوستو یہ ہے کشتہ ہیرا جو ہے نا، آپ کو اوریجنل طریقہ میں دکھا رہا ہوں بنانے کا، اور دیکھیں کہ کس طرح یہ پاؤڈر ہوگا۔ اچھا دوستو، یہ کچھ لوگ کہتے ہیں اور کہیں گے کہ ہیرا پھول کے کشتہ ہوتا ہے، ہیرے کا حجم ڈبل ہو جاتا ہے، پھولتا ہے، لیکن پاؤڈر نہیں ہوتا، اتنا یہ گھٹیا دھات نہیں ہے۔ تو دوستو 130 بجھاوے کے بعد اب میں نے اس کو 1 چٹکی گندھک آملہ سار کی دی ہے، تاکہ اس کی جو کالا میل جو ہم نے پانی ڈالا تھا اس کی اڑ جائے۔ 1 چٹکی آپ نے گندھک کی دینی ہے۔ بجھاوے اسی طرح 120 سے 130 تک دینے ہیں۔ گندھک کی چٹکی ماریں گے، اس طرح کا آپ کا ہیرا صاف شفاف آپ کا نکل آئے گا۔ اب اس کا حجم دیکھیں، اس سے ڈبل ہو چکا ہے۔ جو دانے پہلے ہم نے ڈالے تھے وہ بھی میرے پاس ہیں، اس کا حجم کم ہے، ان کا زیادہ ہے، پھول گیا لیکن بربرا ہوتا ہے ہیرا، کبھی پھول کے پاؤڈر نہیں ہوا۔ اتنا گھٹیا یہ دھات نہیں ہے، سب سے سخت ترین دھات ہے، دنیا کی آخری سخت دھات تو ہماری نظر میں یہی ہے، یہ کہ لوہے پہ مارو تو اس کے دانے لوہے کے اندر چھپ جائیں گے، ٹوٹے گا نہیں۔ اب اس کو ہم نے بربرا کر لیا ہے۔ اب اس کو دیکھیں کہ ایک عام سے پیالے میں، آپ جس طرح میں چیک کر رہا ہوں، آپ نے بھی عام سے پیالے میں اس کے 2-4 دانے ڈال کے مٹی کے پیالے میں، اور مٹی کا ہی کھرل جو چینی کا کھرل ہے اس سے آپ زور دیں، اگر اس سے ٹوٹنے لگ جائے تو آپ کا کشتہ ہو چکا ہے ہیرا۔ پھول کے کبھی کشتہ ہیرا نہیں ہوتا، یہ فلاسفر ہی ہے، کبھی انہوں نے کیا نہیں ہے، لوگ اسے سن کے کہتے ہیں کہ یہ ہے وہ ہے، پھول کے نہیں ہوتا۔ یہ اب توڑ رہا ہوں میں، دیکھیں کہ اس کے 2 دانے ڈالے تھے، اب اس کے کتنے ٹکڑے ہوتے ہیں، زور دے کے کافی سارے ٹکڑے۔ یہ آپ بے چمک کشتہ ہوگا، یہ آپ کو جو چمک آ رہی ہے نا، یہ کیمرے کی بہت فلیش لائٹ بہت زیادہ ہے۔ یہ دیکھیں اس کے ٹکڑے ہو گئے ہیں، چھوٹا ہو گیا، یہ دیکھیں اس کے ساتھ ساتھ اور بھی ہیں۔ یہ فلیش کے سامنے تھوڑی بہت چمک دیتا ہے لیکن چمکدار نہیں ہوتا، بے چمک ہوگا جب۔ یہ اب دیکھیں ہمارا ہیرا بربرا ہے، بالکل ٹکڑے ہو رہے ہیں چھوٹے چھوٹے، اور یہ اس کا چھوٹا چھوٹا کچرا ہم ڈال رہے ہیں۔ اس کو اب ہم اچھے کھرل میں ڈال کے جو نہ گھسنے والا ہو اس میں ڈالیں گے۔ صرف چیک کرنے کا طریقہ آپ کو بتا رہا ہوں، چیک کرنے کا۔ یہ بربرا جب ہو جائے چھوٹے چھوٹے، یہ دیکھیں آپ کو چمک انگلیوں میں نظر آ رہی ہے، یہ ہیرے کے ٹکڑے ہوئے، بربرا ہوتا ہے۔ اچھے کھرل میں ڈال کے پیس کے اس کو استعمال میں لائیں۔ یہ پہلے بھی میں 2 بار آپ کو ویڈیو دکھا چکا ہوں اس کی، ویسے کئی بار اس کا میں نے کشتہ کیا ہے، اور اس کا رزلٹ بے نظیر ملا ہے، ایسا ملا ہے کہ لوگ تعریفوں کے پل باندھ رہے ہیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح بربرا ہوگا۔ یہ آپ کا کشتہ الماس تیار ہے برادر، اور جو بھی حکیم اس چیز کو دیکھ رہے ہیں، یہ ضرور، یہ آن لائن ملتا ہے، انگلینڈ سے رابطہ کریں گے، میں آپ کو اس کمپنی کا لنک سینڈ کر دوں گا، آپ آن لائن منگوا سکتے ہیں 1 تولہ، پھر آپ اس کا کشتہ کریں، اس کو ہر دوائی میں استعمال کر دیں، آپ کا نام روشن ہوگا، آپ کی جو ہے نا وہ بینیفٹ آپ کو ملیں گے۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔